बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सबसे पहले दो बातों का जवाब मैं दे दूं, उसके बाद फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक तो मैंने भी खबर देखी है, मुझे बताया इंडियन एक्सप्रेस और मुख्तलिफ चैनल्स के जरिए, न्यूज़ के जरिए कि जी मोदी का सरप्राइज विजिट हुआ है लद्दाख में। तो सरप्राइज विजिट कह रहे हैं इसको, यानी कि ये इंडिया के लिए सरप्राइज है कि वो लद्दाख गए हैं। मैं ये न्यूज़ 2 हफ्ते पहले पूरा जितना स्क्रिप्ट आज आप देख रहे हैं सरप्राइज विजिट का, ये मेरी 2 हफ्ते की पहले की वीडियो, जब वो ये कह रहे थे कि 20 अफराद मरे हैं और मैंने बताया था कि 65 हैं, तो मैंने आपको बता दिया था जून के मिड में कि ये मोदी का प्रोग्राम क्या था। वो जो मैंने बताया था कि इसको पुश करने के लिए गए थे ताकि जगह बनाई जा सके कि जहां पर लोकेशन जो तय हुई थी, जहां मोदी की वो करनी थी, वो वीडियो आप लोगों ने, मेरे सब्सक्राइबर्स ने देखी होगी, व्यूअर्स ने देखी होगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने उस स्क्रिप्ट को इस स्क्रिप्ट से मैच कर लिया होगा और वो लफ्ज व लफ्ज वही है जो कुछ है। लेकिन आज वो जो शूटिंग है जो मोदी की करवाई है उन्होंने, उसकी लोकेशन चेंज कर दी है, उसे किसी जंगल में खड़ा किया हुआ है और कह रहे हैं कि जी ये लद्दाख भी है और ये तमाम चीजें, तो वो हम उस पर आगे बात नहीं करेंगे। दूसरी जो न्यूज़ है वो ये है, न्यूज़ तो नहीं है, इसको मैं आप क्लेरिफिकेशन कह लें, कुछ भी कह लें, कि डीजी ISPR ने कल ही क्लियर कर दिया था, मेरी भी इल्म में था, उन्होंने डिनाई कर दिया था कि हमारी कोई फौज लद्दाख में नहीं गई। तो मैं आपको ये कह दूं कि जो भी आर्मी, हमारी आर्मी से, डीजी ISPR से या जो भी हमारे आर्मी ऑफिशियल से, स्पोक्स पर्सन से जो भी न्यूज आए उसको फौरन मान लिया करें, क्योंकि वो हमारे लिए फाइनल होती है। क्योंकि ये जो सदी है इसमें कोई शक नहीं कि ये सदी एशिया की सदी है और एशिया में से ताकतें निकलेंगी और पूरी एशिया तरक्की करेगी। मैं पूरी एशिया की बात कर रहा हूं। इस एशिया में जितने ममालिक आते हैं उनकी खुशहाली होगी, ये अमीर मुल्क होंगे। एशिया के लिए खुशखबरियां हैं, नंबर 1। नंबर 2, सुपर पावर जो है वो हमें नजर आ रहा है। जिनकी आंखें हैं, अक्ल काम करती है और जिनको बात समझ में आती है, वो ये जानते हैं कि चाइना जो है वो अनअनाउंस्ड और फ्रॉम पाकिस्तान साइड दे आर अनाउंस्ड, दे आर अ सुपर पावर। तो इसमें तो कोई शक नहीं है। जब वन बेल्ट वन रोड का मंसूबा हमारे पास आया, उसके अंदर भी कुछ सब बातें हैं जो करने वाली हैं, मगर मैं नहीं कर रहा हूं, ये बात लंबी हो जाएगी। मगर जो पाकिस्तान से जो गुजरा रोड, उसको हमने कहा CPEC। जो हमारे पास पैकेज आया उसको हमने कहा CPEC, और इस CPEC के अंदर मंसूबे भी हैं, प्रोजेक्ट्स भी हैं, रोड्स भी हैं, तमाम मामले। CPEC जब आया तो सबसे पहले जो पाकिस्तान ने काम किया वो ये किया कि उसने इंडिया से कहा कि आप CPEC का हिस्सा बन जाएं या आप वन रोड वन बेल्ट का हिस्सा बन जाएं, तो आपको फायदा होगा। क्योंकि अगर आपने मेड इन इंडिया भी बनाना है, अगर आपने बिजनेस भी करना है, तो आपने उसको जो है इंडिया में ही नहीं बेचना, उसको आपने दुनिया भर में पहुंचाना है। तो CPEC इज अ बेस्ट रूट, बेस्ट आइडिया कि ये आपको चाइना की और पाकिस्तान की ये ऑफर अवेल करनी चाहिए। इंडिया के पास यहां 2 रास्ते थे, या तो वो हमारी ऑफर कबूल करे या उसको वो रिफ्यूज करे, दुश्मनी निभाए। उसने दुश्मनी निभाई, उसने CPEC को रिफ्यूज कर दिया। अब ये उसकी मतलब आपको ये बात में याद रखना, मैंने कहा कि 2 रास्ते थे, उसने दुश्मनी निभाई और उसने CPEC को रिफ्यूज किया। आगे चलिए, उसके बाद जब वन बेल्ट वन रोड का मंसूबा आप देखते हैं, CPEC का मंसूबा देखते हैं, जब पूरे उसने जाल बिछाया अपना और बिछा रहा है और अपने मंसूबे फैला रहा है, तो हमारे जो कंपटीटर्स थे एक मंसूबा उन्होंने निकाला CPEC के मुकाबले में, उसको उन्होंने नाम दिया CAREC का। जब CAREC निकाला तो CAREC भी एशिया बेस करता है, वो भी कोई अमेरिकन बेस नहीं है, ना ही वो अमेरिका जा रहा है, वो अमेरिका में नहीं है। तो जैसे कि मैंने कहा कि ये सदी जो है वो एशिया की है। तो CAREC जब आया तो पाकिस्तान और चाइना के पास 2 रास्ते थे कि या तो हम अपने कंपटीटर्स को compete करें या फिर हम CAREC का हिस्सा बन जाएं। तो पाकिस्तान ने यह फैसला किया और चाइना ने फैसला किया कि हम CAREC का हिस्सा बनेंगे। हमने दुश्मनी की बात नहीं की, हमने कंपटीशन की बात नहीं की, बिकॉज जंग और मोहब्बत भी सब जायज है। तो हमने जो है जायज काम ये किया कि चाइना ने अपना वर्ल्ड बेल्ट वन रोड मंसूबा जो CPEC के साथ मिला हुआ है, हमने इंटीग्रेट कर दिया CAREC के साथ और हम CAREC का हिस्सा बन गए। और CAREC यानी कि अभी इंडिया सोच रहा था CAREC के हवाले से, जब उसको ऑफर की गई कि आप CAREC का हिस्सा बने, तो दे वर थिंकिंग अबाउट CAREC का हिस्सा बने नहीं बने, क्या होगा, फिर कैसे होगा, कैसे काम चलेगा। इस असना में चाइना ने और पाकिस्तान ने एंट्री दे दी
اور وہ CAREC کا حصہ بن گیا. آج آپ مجھ سے پوچھتے ہیں CAREC کے اندر اور کون سے ممالک شامل ہیں, تو وہ افغانستان ہے, آذربائیجان ہے, جارجیا ہے, قازقستان ہے, کرغزستان ہے, اور تاجکستان ہے, ازبکستان ہے, پاکستان ہے, منگولیا ہے, اور چائنا بھی اس میں شامل ہے. اس پروجیکٹ میں ٹوٹل 200 پروجیکٹ رکھے گئے ہیں. میں آپ کو اس کا آفیشیل لنک دے دوں گا, آپ اس لنک پہ جا کے آپ اس کی جو منصوبے ہیں, اس کی جو سٹرکچر ہے, شکل ہے, وہ دیکھ سکتے ہیں. اب تک اس کے اندر $37 بلین 37 بلین ڈالر کی سرمایہ کاری مختلف ممالک نے کر دی ہے. اور جو سینٹرل ایشیا ہے, میں نے اکثر نام سینٹرل ایشیا کے لیے ہیں, تو جو سینٹرل ایشیا ہے اس کا جو بزنس, وہ بڑا سینٹرل ایشیا جو ہے وہ ایسا بند ہے, یعنی کہ اس کے ارد گرد جب جو ملک نکالتا ہے نا کہیں راستہ, تو وہ سمندر سے نکلتا ہے. تو جو سینٹرل ایشیا ہے اس کے پاس سمندر ہے ہی نہیں. تو وہ جب جاتا تھا سمندر استعمال کرنے کے لیے, تو وہ استعمال کرتا تھا 2 راستے, ایران کا اور پاکستان کا. پاکستان میں گوادر اینڈ کراچی کا. تو اب صورتحال یہ ہے کہ راستے میں پڑتا تھا اس کے افغانستان میں امن نہیں تھا, اور اب وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کی انتہائی کوششوں سے وہاں امن ہونے جا رہا ہے, اور طالبان کا اور امریکہ کا جو پیچ اپ ہے وہ پاکستان اپنے ایفرٹ کے ساتھ کر رہا ہے, اور بہت حد تک کروا چکا ہے. اور وہاں سے جو ہے روانگی اب طے ہے امریکہ کی, جس کا مطلب یہ ہے کہ طالبان نے پہلے کہا ہوا ہے کہ جب یہ چلے جائیں گے تو ہم نے کسی بمباری کرنی ہے, کیونکہ ان کا یہ عقیدہ ہے, ماننا ہے کہ اگر غیر ملکی فوج آپ پر مسلط ہو تو اس کو مارنا جو ہے وہ جہاد بھی ہے, وہ فرض بھی ہے. تو وہ کہیں گے جی ہم اپنے اکارڈنگ ٹو اسلام ہمیں اس غیر ملکی فوج جو کہ امریکن فوج ہے, جو کہ اس ٹائم افغانستان میں ہے, اس کو مارنا, اپنے ملک میں بیٹھ کر, افغانستان میں بیٹھ کر ان کو مارنا ہم پر بنتا ہے. تو یہ بات وہ مانتے بھی ہیں کہ یہ بالکل صحیح بات ہے. بہرحال اب وہاں سے آنا خطرناک تھا, اور وہ روڈ اب صاف ہو جائے گا, آسان ہو جائے گا, کلیئر ہو جائے گا. اور یہ جو CAREC ہے اس کے اندر افغانستان شامل ہے, اور وہ راستہ کلیئر ہو کے پاکستان سے مل جائے گا. یہ انٹیگریٹڈ ہے, یہ جال ہے جو پورے خطے کو فائدہ دے گا, بزنس کا فائدہ دے گا. اور جو ممالک اس کا حصہ ہیں, یعنی کہ اگر چائنا نے بزنس کرنا ہے تو وہ CPEC کے ذریعے اپنی چیزوں کو جنوبی جو افریقہ ہے, بر اعظم افریقہ, وہاں پہنچاتا ہے. اور جو افریقن آئٹمز ہیں, جو وہاں پہ چیزیں ہیں, میڈ ان افریقہ جو ہے وہ سینٹرل ایشیا پہنچے گا. اور سینٹرل ایشیا اپنا کام جو ہے, اب اس کو ایک سپیس ملے گی, راستہ ملے گا, اس کو کوئی راستہ ملے گا تو نکلے گا باہر, اپنا بزنس کرے گا, چیزیں آئیں گی, چیزیں جائیں گی. تو جو سینٹرل ایشیا ہے وہ ترقی کرے گا. ترقی تو خیر وہ ترقی یافتہ ہے, لیکن اب اپنی چیزوں کو وہ آگے نکال سکتا ہے, چیزیں آئیں گی, چیزیں جائیں گی. لیکن اس کا حصہ جو ہے وہ بھارت نہیں ہے. بھارت جو ہے مطلب وہ جو آئسولیشن کی جو پالیسی تھی بھارت کی پاکستان کو کرنے کی, اب CAREC کے بعد میں کہہ سکتا ہوں, CPEC کے بعد بھی میں نے کہا تھا, لیکن اب میں CAREC کے بعد بھی کہہ سکتا ہوں. اس کی آفیشیل ویب سائٹ چیک کر لیجئے گا. بھارت از ٹوٹلی آئسولیٹڈ. بھارت جو ہے اب صرف 2 سڑکیں بنائے گا, ایک سڑک اسرائیل جائے گی اور ایک سڑک جو ہے وہ امریکہ جائے گی. اور اس سڑک کے اوپر ہی اگر کوئی میڈ ان انڈیا وہ نکال سکتے نکالیں گے. انہوں نے جو ایشیا تھا پورا کا پورا, انہوں نے ٹوٹلی ایشیا کو چھوڑ دیا ہے, کیونکہ یہ جو منصوبہ ہے ون بیلٹ ون روڈ اینڈ انکلوڈنگ CAREC, اس کی طرح کی جتنے پروجیکٹس ہیں ان سب میں بھارت کا نام نہیں ہے. اور یہ جو ہے اس کو کہتے ہیں آئسولیشن. اگر کوئی لفظ کوئی میننگ پوچھتا ہے تو ڈکشنری میں ڈھونڈا کرو. جب آپ کو لکھنا ہو, جب آپ کو میننگ کرنا ہو آئسولیشن کی, تو میننگ میں آپ لکھ دیا کرو بھارت. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ. آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے اور لائک کریں گے اور شیئر ضرور کریں گے. اللہ حافظ.